शिकारी एक बार फिर शिकार के लिए तैयार। एक पुरतजस्सुस दास्तान। शिकारी और शिकार का रिश्ता बहुत पुराना है। कभी ये अच्छे दोस्त बन जाते और कभी उनके दरमियान अदावत की ऐसी दाग बेल डल जाती है कि एक कामिर नाज़रूरी हो जाता है। जंगल की जिंदगी भी बड़ी अजीब होती है, जहाँ इसका अपना कानून, अपना दस्तूर होता है और जंगल का कानून ये है कि ताकतवर कमज़ोर को खा जाता है। यहाँ का दस्तूर भी बड़ा निराला होता है। कभी बिन बादल बरसात हो जाती और कभी छाजों पानी बरसने के बाद एक कतरा पीने को नहीं मिलता। कहीं मौत अपना दामन फैलाए खड़ी होती है तो कहीं अंधे कुएं से जिंदगी की रमक बाहर आती दिखाई देती है। गर्ज ये कि जंगल की जिंदगी को समझना आम इंसान की अक्ल से मावरा होता है। इसके अलावा भी शिकारी को हालात के वो छेड़े सहने पड़ते हैं जिनकी बर्दाश्त उनकी जवां मर्दी का मुंह बोलता सबूत होता है। जंगल की खौफनाकी, खूनी दरिंदों से सामना, टेढ़े मीटर है रास्ते, खतरनाक नदी नाले, जहरीले हशरात अलारज और ऐसी अजीब व गरीब मुहीर अलाकुल चीज़ों से शिकारी का वासिता पड़ता है जिनका ख्याल भी रौनगटे खड़े कर देता है। मैंने 10 साल की उम्र में ही बंदूक से निशाना लगाना सीख लिया था। इससे पहले मैं गुलेल से अच्छा खासा निशाना लगा लेता था। पैर की डाली पर मौजूद एक साथ 3-4 आमों पर ऐसी महारत से निशाना लगाता कि सिर्फ एक आम ही गिरता। इतनी छोटी उम्र में बंदूक से ठीक निशाना लगाना मुझे मेरे मामू चौधरी मुर्तज़ा ने सिखाया था। वो फौज में मुलाजमत करते थे और अक्सर अपने अंग्रेज कर्नल थॉमसन के साथ हमारे घर आया जाया करते थे। कर्नल थॉमसन को देसी मुर्ग और तीतर खाने का बहुत शौक था। वो महीने में 3-4 बार हमारे घर आया करते थे, फिर मामू के साथ जंगल में जाते और काफ़ी तादाद में तीतर शिकार करके लाया करते। मैं भी उनके साथ होता। इन दोनों को देखकर मुझ पर भी शिकारी बनने का जुनून सवार हो गया। मामू मेरा जुनून देखकर बहुत मसरूर हुआ करते और मेरे हाथों में हिंदूक देकर काफ़ी देर तक निशानाबाजी करवाते रहते। कर्नल थॉमसन को पहले तो ये अच्छा ना लगता था, मगर जब मैं उनको अच्छा निशाना लगाकर दिखाता तो वो भी खुश हो जाते। इन्होंने मुझे एक शिकारी चाकू भी बतौर इनाम दिया था। कारा रियासत बजुअत का मशहूर जंगल था, जो 30 मुरब्बा मील के वसी व अरीज रकबे पर फैला हुआ इंतहाई घना जंगल था। इसके जुनूब में मशरिक से मगरिब दरिया तवी बहता था, जो आगे जाकर दरिया चनाब में मिल जाता। इसके दूसरे किनारे पर सियालकोट शहर आबाद था। शुमाल की तरफ रियासत जम्मू के सनगलाफ पहाड़ों का सिलसिला फैला हुआ था। जंगल इन पहाड़ियों के साथ चलता चलता पठानकोट, शिमला और फिर वहां से कनूज तक जाता था। बीच में कई छोटे बड़े शहर आबाद थे, मगर जंगल के किनारे कहीं ना कहीं से जुड़े हुए ज़रूर थे। यूं तो जंगल में हर तरह के जंगली जानवर पाए जाते हैं, मगर कारा के जंगल में आम जानवरों के अलावा कुछ खास और नायाब जानवर भी देखने को मिलते थे। उनमें एक परिंदा मांस खौरा भी था। मैंने बड़े बुजुर्गों से सुन रखा था कि इस परिंदे की चर्बी जिस शख्स के पास होती है वो बहुत अमीर होता है और इसके ख़ानदान के अफराद को दांतों की कोई बीमारी नहीं लगती। इस जंगल में कुछ अक़साम की मक्खियों का शहद मिल जाता था, जिनके बड़े बड़े छत्ते ऊंचे ऊंचे दरख्तों पर दूर से ही नज़र आ जाते। तीतर और बटीर इस कदर आम थे कि अक्सर उड़कर लोगों के घरों में आ जाते, जहां आम बच्चा भी इन्हें आसानी से पकड़ लेता। ये जंगल हाथी, शेर, चीते, तेंदुए, रीछ, कुत्ते, भेड़िए, लगड़भगे, गीदड़, घड़ियाल, सांभर, हिरन, बारहसिंघा, ज़ेब्रा, नील गाय और दीगर कई मुख्तलिफ अक़साम के जानवरों से भरा हुआ था। हशरात अलारज में खारपुश्त, नेवले और काफ़ी नस्लों के सांप भी थे। इनमें बालशत भर सांप ज़्यादा मशहूर था, जिसके डसने से इंसान तो क्या, जानवर भी चंद लम्हों में दम तोड़ देता था। इसके अलावा कार अलिफ के घने और कवी हैकल जंगल में और भी कई अनवा व अक़साम के जानवर थे, जिनका जिक्र आगे होता रहेगा। यूं तो बजुअत के राजा का तख्त जम्मू में था, मगर इस इलाके में उसी के करीब देहात थे।
इनमें सबसे बड़ा हमारा गांव सानथल छत था। यहाँ मुसलमानों की अक्सरियत थी, जो गुज्जर, मुल्क, पठान और आराएं कौम के बड़े बड़े खानदानों पर मुश्तमिल थी। दूसरा तबका हिंदुओं और सिखों पर मुश्तमिल था, जो निचली जातों मसलन तेली, मैग, बुढ़वाल और रविदास थे। सब देहात में मेरे वालिद साहब मौलवी शकर दीन की बहुत इज्जत और चुरचा था। वो बड़े पाले के आलम दीन थे। वो गानों की मस्जिद में अमामत के फ़राइज़ अंजाम देते थे, जिसकी वजह से मुसलमान तो किया गैर मुस्लिम भी उनका बड़ा एहतराम किया करते थे। कर्नल था मुसन तो वालिद साहब के गरुयदा थे। एक बार शिकार करते हुए इन्हें एक जहरीले सांप ने डस लिया था। तब वालिद साहब ने उनके हाथ पर दम किया और वो ठीक हो गए। तब से वो उनसे बड़ी अकीदत रखते थे। अपने गांव के अलावा दूसरे देहातों के अहम मामलात के फैसले भी वही किया करते थे और लोग उनका हर फैसला खुश दिल्ली से तस्लीम कर लिया करते। मैंने बंदूक से पहला शिकार उस वक्त किया जब किसी को इसकी तवक्को ना थी। हुआ यूं कि एक दोपहर मामो और थॉमसन मेरे वालिद साहब के घर में बैठे बातें कर रहे थे। मैं भी उनके पास मौजूद था। हमने काफ़ी सारी देसी मुर्गियाँ पाल रखी थीं, जो घर से बाहर खले अहाते में दाना चुग रही थीं। मेरी नज़रें उन पर मरकूज़ थीं। तभी अचानक मेरे नज़र इस लोमड़ी पर पड़ी, जो बड़ी चालाकी से धीरे धीरे शातिर चाल चलती हुई मुर्गियों की तरफ बढ़ रही थी। ये पहली बार था कि कोई जंगली जानवर इस तरफ आया था। मैंने चुपके से मामों की बंदूक उठाई जो उनके पास ही पड़ी हुई थी और लोमड़ी का निशाना बांध लिया। मेरी इस हरकत की खबर किसी को ना हुई। सब अपनी बातों में मशगूल थे। लोमड़ी आहिस्ता आहिस्ता मुर्गियों के पास पहुंच गई थी। मैंने इसके सर को निशाने पर रख लिया और वो घात लगाकर जैसे ही एक मुर्गी पर झपटी, मैंने बंदूक चला दी। गोली सीधी इसके दिमाग पर जा लगी। वो ऊपर को उछली और एक जानिब जा गिरी। गोली की धमाकेदार आवाज पर सब यकदम उछल पड़े। तुमने किस पर गोली चला दी? बाबा और मामों ने चीखते हुए एक साथ कहा, जबकि कर्नल था मुसन मुझे हैरत से देख रहे थे। एक लोमड़ी मुर्गियाँ उठाने आई थी। मैंने फौरा कहा और बंदूक वहीं रखकर मुर्दा लोमड़ी के पास आ गया। देखा तो इसका भेजा उड़ चुका था। मामो और कर्नल था मुसन भी मेरे पीछे आ गए और मेरा निशाना देखकर दोनों इतने खुश हुए कि थॉमसन ने मुझे गले लगा लिया और कहा, ऐसा निशाना मेरा अभी नहीं है, मगर मेरा दिल कहता है कि तुम एक दिन बड़ा शिकारी ज़रूर बनोगे। इन्होंने अपने तई उर्दू बोलने की सरतोड़ कोशिश की। बजुअत से सियालकोट जाने के लिए दरिया तवी को पार करना पड़ता था। यहाँ काफ़ी सारे मुलाहों ने दरिया में अपनी कश्तियाँ डाल रखी थीं, जो उजरत लेकर लोगों को दूसरे किनारे पर छोड़कर आते, और जो लोग सियालकोट से वापस आते इन्हें भी इन्हीं कश्तियों से दरिया पार करना पड़ता था, जिसकी बदौलत उनका अच्छा खासा रोज़गार चल रहा था। मुलाहों ने वहीं किनारे पर कुछ झोंपड़ियाँ बना रखी थीं, जिनमें वो रहाइश पजीर थे। इससे लोगों को भी काफ़ी सहूलत मिली हुई थी। इन्हीं में हमारे गांव का एक मला खुदा बख्श भी था। एक दिन कुछ मला उसे चारपाई पर डालकर हमारे घर ले आए। इसका एक बाजू और टांग बुरी तरह जख्मी थे और इन पर से गोश्त ऐसे गायब था जैसे किसी चीज़ ने गोश्त खा लिया हो। खुदा बख्श बुरी तरह कराह रहा था। बाबा के पूछने पर मुलाहों ने बताया कि एक पागल कती ने इस पर हमला कर दिया था। अगर लोग इसको ना छुड़वाते तो वो तो उसे छोड़ती ही ना। बाबा ने उन लोगों से कहा, मुझे ज़रा तफसील से बताओ, क्योंकि पागल कुत्ते इस तरह गोश्त नहीं खाया करते। इनमें से एक मला ने बात कुछ इस तरह बताई, जहाँ हमारी झोंपड़ियाँ हैं, इसके एक तरफ दूर दूर तक सरसब्ज लहलहाते खेतों का सिलसिला है। इन्हीं खेतों में एक ढलवान वाली जगह है, जहाँ जाबजा छोटी बड़ी सुरंगें हैं। इनमें काफ़ी सारे जानवर रहते हैं। चूँकि ये जगह उनकी रहाइश से कुछ ही दूरी पर है, इसलिए मला क़ज़ाए हाजत के लिए वहाँ जाते हैं। खुदा बख्श भी इस तरफ गया, मगर थोड़ी ही देर बाद उसके साथियों ने उसके चीखने चलाने की आवाज़ें सुने। वो दौड़कर इस तरफ गए।
देखा तो एक कदावर भूरे रंग की कती उसका बाजू मुंह में दबाए उसे खींच रही है। बहर कैफ लोगों के शोर मचाने और उसको पत्थर वाओ लाठी वगैरह मारने पर कती इसे छोड़कर करीबी सुरंग में जा किसी, तब हम खुदा बख्श को उठाकर यहाँ ले आए। बाबा ने इस पर दम वगैरह करके मरहम पिटी कर दी। साथ में उसे ये ताकीद भी की कि वो कम अज कम 15 दिन तक घर से ना निकले, क्योंकि पागल कुत्ते के काटने से इंसान खुद ही पागल हो जाता है। इसका परहेज बहुत होता है। अभी इस वाक़ये को 3-4 दिन ही हुए होंगे कि फिर एक मला को लाया गया। चूंकि मेरे बाबा हिकमत भी करते थे, इसलिए इस तरह के मामले उनके पास ही आया करते थे। इस मला की दोनों टांगें जख्मी थीं, इन पर से भी गोश्त गायब था। मुलाहों ने बताया कि इस पर भी उसी कती ने हमला किया है। ये भी उस ढलवान वाली जगह पर गया था। बाबा ने उसकी मरहम पिटी की और उसे भी घर से निकलने से मना कर दिया, लेकिन फिर तवायक सिलसिला चल पड़ा। इस कती ने कई मला जख्मी कर दिए, यहाँ तक कि रात को वो उनकी झोंपड़ियों में फंस जाती और अगर कोई भूलकर इस ढलवान वाली जगह पर चला जाता तो वो इस पर हला बोल देती। मला अब बुरी तरह खौफजदा हो गए और इन्होंने अपनी कश्तियाँ छोड़ने का ऐलान कर दिया। इन्होंने बाबा से कहा कि वो इस मसले का फौरी हल निकालें, वरना वो कश्तियाँ चलाना बंद कर देंगे। बाबा ने इन्हें समझाया बुझाया कि वो कश्तियाँ चलाना तर्क ना करें, इससे आम लोगों को तकलीफ होगी। वो इस मसले के सद्बाब की कोशिश करते हैं। इत्तेफाक से जिस रोज़ एक ज़ख्मी मला बाबा के पास आया, मामू भी वहाँ मौजूद थे। इन्होंने मला के ज़ख्मों को देखते ही कहा, ये कोई पागल कती नहीं बल्कि आम कती है, क्योंकि पागल कुत्ता से यादा दीगर एक जगह पर नहीं मुड़कुत्ता, ना ही वो इंसानों पर इतना गहरा हमला करके उनका इतना गोश्त खाता है। यकीनन इसको इंसानी गोश्त का चस्का पड़ गया है, जिसकी वजह से वो इंसानों पर हमले कर रही है। इसका जितनी जल्दी मुमकिन हो मर जाना बेहतर है, वरना ये लोगों के घरों में घुसकर इन्हें उठा ले जाए। मैंने मामू से कहा, मामू मुझे गिन दे दें, फिर देखेगा। वो कती कल का सूरज नहीं देख पाएगी। मामू ने मेरे गाल थपथपाते और कहा, मीना बेटा, ऐसे जानवरों को मारना इतना आसान नहीं है। तुम लोमड़ियाँ ही मार सकते हो या पैरों से आमों को निशाना बना सकते हो। ऐसे जानवरों को तुम नहीं मार सकते जो इंसानों के दुश्मन हों। पता नहीं इन्होंने ये बात तनज़ ये कही थी या मेरा लड़कपन देखकर, मगर मुझे गैरत आ गई और मैं पूरी इस्तिकामत से इस बात पर डट गया कि अब इस कती को मैं ही मारूंगा। मेरे बाबा जो सख्त मिजाज के मालिक थे, इन्होंने मुझे डांटा कि इस कती को मारना आसान नहीं। तुम अपने मामों को ये काम करने दो, मगर मैं अपने मौक़िफ़ पर तरह डटा रहा। इन दोनों के समझाने के बावजूद मेरी जिद पक्की हो गई, यहाँ तक कि मेरी वालिदा को बीच में आना पड़ा। उनके इसरार पर मामों ने मुझे बंदूक और 10 कारतूस दे दिए। बंदूक लेकर मैं कती के ठिकाने की तरफ चल पड़ा। मेरे साथ मीर अलंगू टीआर साईं फजल भी था। उसको भी मेरी तरह गुलेल से निशाना लगाने में महारत हासिल थी। उस वक्त भी गुलेल इसकी गर्दन में लटक रही थी और वो किसी चौकसी सिपाही की तरह मेरे साथ चल रहा था। जानी बात की है ना, तुम बंदूक से इस कती को मार पाओगे? इसने चलते चलते पूछा। बाबा और मामों के अलावा सब मुझे रमज़ान के बजाय जानी ही कहा करते थे। मुझे अपने निशाने पर पूरा भरोसा है फजल, तुम देखना, वो कती कल का दिन देख नहीं पाएगी। मैंने फर्त जज्बात में पहले वाली बात दोहराई। मुझे भी तुम्हारे निशाने पर यकीन है, मगर शायद उन लोगों को नहीं जो हमारे पीछे आ रहे हैं। इसने कहा तो मैंने चौंकते हुए मुड़कर देखा। काफ़ी सारे लोग हमारे पीछे आ रहे थे। इनमें मामू सबसे आगे थे। शायद उन लोगों को यकीन नहीं आ रहा था कि 15-16 साल के 2 लड़के ऐसी खूनखार कती को मारने के लिए जा रहे हैं, जिसने कई हटे किए आदमियों को जख्मी कर दिया है। उस ज़माने में लोग किसी के हाथों में बंदूक देखना भी बड़ी अनहोनी बात समझते थे।
یہ تو پھر بھی ہم ایک کتی کو مارنے جا رہے تھے۔ میں نے فضل سے کہا، آج کچھ بھی ہو جائے وہ کتی ہمارے ہاتھوں سے بچ کر نہیں جانی چاہیے۔ اب ضد کے ساتھ عزت کا بھی سوال ہے۔ ساتھ ہی میں نے اپنا شکاری چاقو جو کرنل تھامسن نے دیا تھا، سائیں فضل کو پکڑا دیا تاکہ وہ بھی نہتھا نہ رہے۔ ہمارے گاؤں اور دریا میں اچھا خاصا فاصلہ تھا۔ لوگ عموماً گھوڑوں اور گدھوں پر وہاں جایا کرتے تھے، مگر ہم دونوں نے پیدل ہی اس سفر کو اچھا خاصا کاٹ لیا۔ بادل نخواستہ لوگوں کو بھی ہمارے تعاقب میں پیدل ہی آنا پڑا۔ کچھ دیر بعد ہم اس ڈھلوان والی جگہ پر پہنچ گئے۔ کچھ فاصلے پر ملاحوں کی جھونپڑیاں نظر آ رہی تھیں اور آگے کافی فاصلے پر دریا کا نیلگوں پانی دکھائی دے رہا تھا۔ میں نے ایک دو بار ہی اس جگہ کو دور سے دیکھا تھا، مگر آج پہلی بار اس کے اتنے قریب آیا تھا۔ ڈھلوان والی جگہ قریب 2 ایکڑ پر محیط تھی۔ چاروں طرف بڑی چھوٹی سرنگ بنی دکھائی دے رہی تھی، جن کے دہانوں پر کئی جنگلی جڑی بوٹیوں کی بساط تھی۔ اسی اثنا لوگ بھی ہمارے پاس آ گئے۔ پھر ایک ملا نے اس بڑے بل کی نشاندہی کی جس میں کتی رہتی تھی۔ میں اور فضل نیچے گہرائی میں آ گئے۔ میں نے فضل سے کہا، تم اس بل کے دہانے پر موجود ساری جڑی بوٹیاں کاٹ دو تاکہ کتی جیسے ہی باہر آئے میں اس پر گولی چلا دوں۔ فضل نے فورا ہی جڑی بوٹیاں کاٹ ڈالیں اور چاقو تھام کر ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ میں نے گن سیدھی کر لی اور کتی کے باہر نکلنے کا انتظار کرنے لگا۔ سب لوگ دم سادھے بڑی دلچسپی سے دیکھ رہی تھے کہ کب کتی باہر نکلے اور کب اس پر گولی چلے۔ ماموں بھی ایک طرف کھڑے تنزیہ نگاہوں سے ہماری طرف دیکھ رہے تھے۔ ان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ تھی، جیسے ابھی قہقہا مار کر ہنس پڑیں گے۔ شاید وہ ہمارا مذاق کرانے کا ارادہ کیے ہوئے تھے۔ میں نے کافی دیر اس طرف بندوق تانے رکھی لیکن کتی باہر نہ آئی۔ تب ماموں کا بلند قہقہا گونجا اور سب ان کی طرف متوجہ ہو گئے۔ ارے بے وقوف، اتنے شور شرابہ میں یا اس طرح کھڑے رہنے سے کتی باہر آ جائے گی؟ ماموں نے زوردار آواز میں کہا۔ تو آپ ہی بتائیں ہم کیا کریں؟ میں نے لاچاری کا اظہار کیا۔ اوپر آؤ پھر بتاتا ہوں۔ انہوں نے ہمیں اشارہ کیا تو ہم اوپر آ گئے۔ ماموں ہمیں لے کر ایک کونے میں چلے گئے۔ میری بات غور سے سنو۔ جب کوئی درندہ چاہے وہ کتا ہی کیوں نہ ہو، انسانی خون چکھ لیتا ہے تو وہ چالاک اور شاطر ہو جاتا ہے۔ اس کو جذبات سے نہیں عقل سے مارنا چاہیے۔ تم بھی دماغ کا استعمال کرو اور مکمل خاموشی کے ساتھ کسی کونے خدرے میں چھپ کر اس کے باہر نکلنے کا انتظار کرو۔ پھر جیسے ہی وہ باہر آئے اور تم سمجھو کہ وہ تمہارے نشانے پر ہے تو فورا گولی چلا دو، لیکن لوگوں کے اس ہجوم اور شور کی وجہ سے شاید وہ باہر نہ آئے۔ میں ان کی بات فوراً سمجھ گیا اور انہیں کہا کہ وہ لوگوں کو یہاں سے ہٹا دیں۔ ہم اس کے باہر نکلنے کا انتظار کرتے ہیں۔ ماموں نے لوگوں کو سمجھایا کہ سب کے اس طرح یہاں کھڑے رہنے سے کتی کبھی باہر نہیں آئے گی، اس لیے آپ لوگ یہاں سے جاؤ۔ ماموں کی بات لوگوں کے پہلے پڑ گئی اور وہ سب تتر بتر ہو کر گاؤں کی طرف چلے گئے۔ ماموں خود بھی واپس چلے گئے تھے، جبکہ میں اور فضل مناسب جگہ دیکھ کر پیٹھ کے بل لیٹ گئے اور نظریں اس طرف جما لیں جہاں بل کا دہانہ تھا۔ میں نے فضل سے کہا، آج چاہے ساری رات ہی کیوں نہ اس حالت میں لیٹا پڑے، لوگوں کو اس کی لاش دکھا کر ہی دم لیں گے۔ فضل بھی اس بات پر اٹل تھا۔ ایک رات تو کیا، کل تک بھی انتظار کرنا پڑا تو کریں گے، جب تک اس جنگلی کتی کا وجود مٹ نہیں جاتا۔ علامت واوین۔ ہم وہاں لیٹے انتظار کرتے رہے۔ ہم بعد بھی اشارے کنائے میں کر رہے تھے یہاں تک کہ سورج مغرب کی طرف ڈھل گیا۔ اب اس کی لالی پر سو پھیلی ہوئی تھی کہ اچانک دہانے کے قریب موجود جھاڑیوں میں حرکت ہوئی، جیسے کوئی باہر آ رہا ہو۔ میں نے فضل کو اشارہ کیا کہ وہ تیار ہو جائے، کتی باہر آ رہی ہے۔ کسی قسم کی آواز مت نکالنا۔ پھر واقعی کچھ ہی لمحوں بعد ایک قد آور بھورے رنگ کی کتی باہر نکل کر کھڑی ہو گئی۔
اس کی جسامت اور لمبا منہ عام کتوں سے الگ تھلگ تھا، جسے دیکھ کر ہمیں خوف سا محسوس ہونے لگا۔ فضل نے مجھے گولی چلانے کا اشارہ کیا مگر میں نے اسے اشارے سے سمجھایا کہ ابھی گولی چلانا مناسب نہیں۔ اگر نشانہ چوک گیا تو وہ واپس بل کے اندر چلی جائے گی، پھر ہو سکتا ہے کہ وہ صبح تک باہر ہی نہ آئے۔ لہٰذا اسے اوپر آنے دو، پھر مناسب جگہ دیکھ کر اسے وہیں ڈھیر کر دوں گا۔ فضل میری بات سمجھ کر اس بات میں سر ہلانے لگا۔ کتی نے منہ اٹھا کر ادھر ادھر دیکھا، پھر فضا میں کچھ سونگھنے کی کوشش کرنے لگی۔ ہم دونوں نے دم سادھا لیے۔ اس نے چند لمحوں تک یہی عمل جاری رکھا، پھر قدرے بھاگتی ہوئی اوپر آ گئی، مگر وہ ابھی تک ٹھیک نشانے پر نہیں آئی تھی کہ میں اس پر گولی چلا سکوں۔ وہ ایک لمبا چکر کاٹ کر ہم سے کچھ فاصلے پر آ کھڑی ہوئی اور ایک بار پھر کچھ سونگھنے کی کوشش کرنے لگی۔ اب وہ میرے نشانے پر تھی۔ میں اس کا نشانہ باندھ کر بندوق تھامے اٹھ کھڑا ہوا۔ مکار کتی نے میرے ارادے کو بھانپ لیا۔ ایک نظر میری طرف دیکھا اور دوڑ لگا دی۔ میں اس پر گولی چلانے کے بجائے اس کے تعاقب میں بھاگ پڑا۔ پہلے سوچا کہ اس پر گولی چلا دوں، مگر اگر نشانہ غلط ہو جاتا تو وہ بیچ کر نکل جاتی، لہٰذا میں کسی بہتر موقع کا انتظار ہی کرتا رہا۔ کتی تیزی سے اپنے بل کی طرف بھاگ رہی تھی، یہاں تک کہ وہ اس راستے پر جا پہنچی جو نشیب کی طرف جاتا تھا۔ میں نے اس راستے سے نیچے جانے کے بجائے وہیں سے گہرائی میں چھلانگ لگا دی۔ اونچائی اتنی زیادہ نہ تھی، پھر بھی زمین کھردری ہونے کی وجہ سے میرے پاؤں ضرور لڑکھڑا گئے، مگر میں نے خود کو گرنے نہیں دیا اور بل کی طرف دوڑ لگا دی۔ کتی کی دوڑ مجھ سے کچھ زیادہ ہی تھی۔ میں کچھ ہی فاصلے پر تھا کہ وہ سرعت سے بل میں گھنے لگی۔ میں نے بندوق ایک طرف پھینکی اور جسد بھر کر کتی کی پچھلی ٹانگیں پکڑ لیں۔ اب کتی آگے کو زور لگا رہی تھی اور میں اسے باہر کی طرف کھینچنے لگا۔ اسی لمحے فضل بھی وہاں پہنچ گیا۔ اسے اور تو کچھ نہ سوجھا، وہ میری ٹانگیں پکڑ کر مجھے کھینچنے لگا۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ میری ٹانگیں چھوڑو اور بندوق پکڑو۔ میں کتی کو جیسے ہی باہر نکال کر پھینکوں گا، تم اس پر گولی چلا دینا، میں نے چلاتے ہوئے کہا۔ فضل نے میری ٹانگیں چھوڑ دیں اور لیک کر بندوق اٹھا لی، پھر چلاتے ہوئے بولا، مجھے تو بندوق چلانا ہی نہیں آتی، اب کیا کروں؟ اس کی بات بھی ٹھیک تھی۔ اسے واقعی بندوق چلانا تو دور کی بات، پکڑنا بھی نہیں آتی تھی۔ اب جو بھی کرنا تھا، مجھے ہی کرنا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ جب میں کتی کو ایک طرف پھینکوں، تو وہ بندوق میری طرف اچھال دے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس کتی میں اتنا زور ہوگا کہ وہ مجھے بھی بل کے اندر لے جانے کی کوشش کرے گی۔ وہ مجھے اندر لے جانے کی یا خود کو چھڑانے کی پوری کوشش کر رہی تھی۔ پھر بھی میں نے قوت یکجا کی اور اسے باہر گھسیٹ ہی لایا۔ جیسے ہی اس کا پورا جسم باہر آیا، میں اسے اٹھا کر دائرے میں گھومنے لگا۔ وہ بری طرح بھونک رہی تھی۔ 3-4 چکر دینے کے بعد میں نے اسے ایک طرف اچھال دیا۔ وہ مجھ سے کافی فاصلے پر زمین پر جا پڑی اور 1-2 پلٹے کھانے کے بعد اٹھ کھڑی ہوئی اور مجھے دیکھ کر بھونکنے لگی۔ جانی، بندوق! فضل نے آواز لگا کر بندوق میری طرف پھینک دی۔ میں نے سے دبوچ کر فورا کتی کا نشانہ لیا، جو اپنے لمبے لمبے نوکیلے دانتوں کی نمائش کرنے کے بعد مجھ پر جسد لگانے کے لیے تیار ہونے لگی تھی، مگر اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ میری بندوق سے نکلی ہوئی گولی اس کی گردن میں جا گھسی تھی۔ وہ مدھم سی آواز نکال کر لڑکھڑانے لگی تھی کہ دوسرا کارتوس اس کے پیٹھ میں جا گھسا۔ وہ وہیں گر پڑی اور کچھ دیر تڑپنے کے بعد ہمیشہ کے لیے ٹھنڈی ہو گئی۔ میں نے 1-2 پتھر اس کی طرف پھینکے، مگر وہ مر چکی تھی۔ تبھی تالیوں کی باز گشت سنائی دی۔ دیکھا تو ماموں اوپر کھڑے تالیاں بجا رہے تھے، ساتھ ہی میرے لیے تعریفی کلمات کہہ رہے تھے۔ فضل بھی بہت خوش تھا۔ ہم دونوں بھاگ کر ان کے پاس چلے گئے۔ انہوں نے مجھے گلے سے لگایا اور پشت تھپ تھپا کر شاباشی دی۔ فضل کی تعریف بھی کی، پھر ان کے کہنے پر کتی کی پچھلی ٹانگوں پر رسی باندھ کر ہم اس کی لاش گاؤں کے چوراہے پر لے آئے،
جہاں سب نے اس خونخوار قطی کی لاش دیکھی جس نے ملاحوں میں دہشت پھیلا رکھی تھی۔ بابا، والدہ اور ماموں کو بہت ساری مبارکیں اور دعائیں نصیب ہوئیں۔ کچھ دنوں بعد جب کرنل تھامسن ہمارے گھر آئے تو ماموں نے ان کو بھی ساری روداد سنائی تو وہ بہت خوش ہوئے اور انہوں نے اعلان کر دیا کہ اب جب بھی ہم شکار کے لیے جائیں گے تم ہمارے ساتھ جاؤ گے۔ علامت واوین۔ اس واقعے کے بعد وہ جب بھی جنگل کی طرف جاتے مجھے ہمیشہ ساتھ رکھتے۔ کبھی کبھار ماموں مجھے بندوق پکڑا دیتے اور خود چاقو پکڑ کر میرے ساتھ چلتے چلتے جانوروں کی خصلتیں، عادتیں اور اوصاف بتانے شروع کر دیتے۔ مختلف جانوروں کی بولیاں، انہیں شکار کرنے کے طریقے اور یہاں تک کہ ان کا فضلہ دکھا کر ان کی پہچان کرواتے۔ انہوں نے مجھے خطرناک درندوں سے بندوق اور چاقو کے بغیر لڑنے کے طریقے بھی بتائے، زہریلے سانپوں سے نپٹنے کا طریقہ اور انہیں کچلنے کا فن بھی بتایا۔ سب جانوروں کی بولیاں اور انہیں سونگھ کر جاننے کے گر بھی بتا دیے۔ اس دوران کرنل تھامسن بھی میرا پورا ساتھ دیتے رہے۔ 7 سال تک میں ان کے زیر تربیت رہا اور 22-23 سال کی عمر میں ایک مکمل شکاری بن کر ابھر آیا تھا۔ ماموں اور کرنل تھامسن کا ساتھ خوب تھا۔ وہ جب بھی ہمارے گھر آتے ان کے ساتھ کوئی 1-2 مہمان ضرور ہوتے تھے، کبھی کوئی انگریز سپاہی اور کبھی کوئی مقامی بندہ۔ اس بار جونا گڑھ کے نواب میر سیف الدین کے 2 سگے بھائی ان کے ساتھ آئے تھے۔ دونوں کو شکار کھیلنے کا بہت شوق تھا۔ وہ بہت سے جنگلوں میں شکار کھیل چکے تھے۔ ماموں اور تھامسن سے بجوت کے جنگل کے بارے میں سنا تو فوراً ان کے ساتھ چلے آئے۔ وہ بڑے لوگ تھے، اس لیے ہمیں ان کی رہائش کا اچھا خاصا انتظام کرنا پڑا۔ ان میں ایک دیوان علی اور دوسرے رضا الدین صاحب تھے۔ دونوں ہی 30-35 کے پیٹے میں تھے۔ رضا الدین بڑے ہنس مکھ اور ملنسار کھلی شخصیت کے مالک تھے، جبکہ دیوان علی میں وہی نوابوں والے ٹھاٹ باٹ اور کروفر تھا۔ وہ متکبر المزاج تھے۔ ماموں اور تھامسن نے جب ان کے سامنے میری تعریف کی تو رضا الدین خوش ہوئے، جبکہ دیوان علی اندر سے جل کر رہ گئے۔ انہوں نے باتوں باتوں میں بتا دیا کہ شکار کھیلنا بچوں کا کھیل نہیں ہے۔ جان جوکھوں میں اور موت سے آنکھیں ملانا پڑتی ہیں۔ ویسے بھی یہ کام ہم بڑے دل والوں کے ہیں، چھوٹے اور کمزور دل رکھنے والے بھی شکاری نہیں بن سکتے۔ ان کی باتوں پر مجھے غصہ تو بہت آیا مگر برداشت کر لیا اور دل میں کہا، وقت آنے دیجئے نواب صاحب، پھر دیکھیں گے کہ کون کتنے پانی میں ہے۔ 2-4 دن آرام کرنے کے بعد نواب زادوں نے شکار کی فرمائش کر دی اور اگلے دن ہی ہم تمام تیاریوں کے ساتھ جنگل کی طرف آ گئے۔ ماموں نے مجھے ایک بندوق تھما دی تھی۔ ان دونوں نواب زادوں نے بھی اپنی اپنی بندوقیں اٹھار کی تھیں۔ آگے آگے ماموں، پھر کرنل تھامسن، ان کے پیچھے دونوں نواب اور آخر میں چل رہا تھا۔ وہ دونوں منیل گائے کے شکار کا ارادہ رکھتے تھے۔ گھنے جنگل کے بیچوں بیچ ہم چلتے جا رہے تھے کہ اچانک ماموں نے ایک جگہ رک کر کسی کی موجودگی کا احساس کیا اور سر اٹھا کر ادھر ادھر دیکھنے لگے۔ کیا ہوا؟ کس کی موجودگی محسوس کر رہے ہو؟ کرنل تھامسن نے ماموں سے پوچھا۔ میرا خیال ہے ہمارا اس طرف جانا خطرناک ہوگا۔ میں نے ابھی ایک تیندوے کی گراہٹ سنی ہے۔ ہو سکتا ہے وہ مادہ تیندوا ہو۔ اسے ہماری موجودگی پسند نہیں آ رہی، لہٰذا ہمیں دوسری طرف نکل جانا چاہیے۔ ماموں نے رائے دی۔ کرنل تھامسن، رضا الدین اور میں نے ان کی بات سے اتفاق کیا، مگر دیوان اس بات پر آمادہ نہ ہوئے اور بڑے ہی غرور آمیز انداز میں بولے، ہم نوابوں کو زیب نہیں دیتا کہ ایک درندے کے ڈر سے راستہ چھوڑ دیں۔ ہم جائیں گے تو اس طرف، اگر یہ درندہ ہمارا راستہ نہیں چھوڑتا تو ہم اس کو دنیا چھوڑنے پر مجبور کر دیں گے۔ ساتھ ہی انہوں نے بندوق لہرائی۔ بات کو سمجھنے کی کوشش کریں نواب صاحب، کسی درندے سے یوں ہی الجھنا ٹھیک نہیں ہوتا۔ ہمیں راستہ بدلنا ہوگا ورنہ نقصان کا احتمال ہے۔ ماموں نے انہیں سمجھانے کی کوشش کی۔ تم لوگ جانا چاہتے ہو تو شوق سے جاؤ، مگر ہم راستہ نہیں بدلیں گے۔
दीवान ये कहकर घनी झाड़ियों को फलांग कर इस तरफ जाने लगे। रज़ाउद्दीन ने पीछे से इन्हें आवाज़ें देकर रोकने की कोशिश की, मगर वो ना करके और झाड़ियाँ फलांग कर दूसरी तरफ चले गए, लेकिन हमने मुखालिफ सिमत की तरफ जाने का इरादा कर लिया था। अभी हमने एक एक कदम ही उठाया था कि उनकी भयानक चीख सुनाई दी। हम सब इस तरफ भागे। आगे आगे मामू और पीछे हम सब थे। हम झाड़ियाँ फलांगते हुए उस तरफ गए जहाँ कुछ खली जगह थी। देखा तो दीवान जख्मी होकर जमीन पर पड़े हुए थे। उनके चेहरे और बाजुओं पर गहरी खराशें थीं और वो जमीन पर पड़े कर और है थे। मामू ने जल्दी से करीब जाकर इन्हें उठाया और कंधे पर लटके हुए थैले में से रोटी निकालकर उनके जख्म साफ किए, फिर दवा लगाकर पट्टियां बांध दें। रज़ाउद्दीन ने उनसे कुछ पूछने की कोशिश की तो मामू ने इन्हें मना कर दिया, क्योंकि उनकी हालत ऐसी थी कि इन्हें फौरन किसी हकीम के पास ले जाने की ज़रूरत थी। ताहम इतना अंदाज़ा हो गया था कि उन पर किसी दरिंदे ने हमला किया है। हो इतना सकता है ये वही दरिंदा हो जिसकी मौजूदगी मामू ने महसूस की थी। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।